सोचा कि कुछ ऐसे गेस्ट को मदऊ किया जाए, जो ऐसे मेहमान को यहाँ बुलवाया जाए कि जिनसे बात करके आप तक ये पैगाम पहुँच सके कि वो मसाइल या वो वजूहात हैं क्या कि जिसकी वजह से गैस आपके घरों तक नहीं पहुँच रही, और ख़ासकर ये मौसम सरमा में ही क्यों ऐसा होता है कि गैस जो है वो नापेद हो जाती है। आज जो मेरे मेहमान हैं, आप सुई सदरन गैस कंपनी के तर्जमान हैं जनाब सलमान अहमद सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सलमान साहब, मैं बजाय बहुत सारी बीच में वो करने के, देखिए अभी आपसे बात शुरू नहीं हुई और कॉल्स आनी शुरू हो गई हैं, लेकिन मैं कॉल नहीं उठाऊंगा। मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा सुनने वालों को और देखने वालों को ये बताइए कि आया मौसम सरमा में क्या वजूहत होती हैं कि गैस घरेलू सार्फिन के लिए खासकर घरों में मिलना बंद हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने मुझे इस नशिस्त में दावत दी ताकि आवाम की इतनी आगाही के लिए मैं कुछ मुफीद मालूमात उनके साथ शेयर कर सकूं और उनको ये बता सकूं कि क्या चैलेंजेस इदारे को दरपेश होते हैं जिनकी वजह से सारिफ को भी थोड़ी सी हमारी तकलीफ उठानी पड़ती है। देखिए, मौसम सरमा में गैस का इस्तेमाल बढ़ता है, ये कॉमन सेंस की इसलिए बात है कि सर्दी में इंसान खुद को गर्म रखने के लिए, अपने माहौल को गर्म रखने के लिए, पानी गर्म करने के लिए गैस का ज़्यादा इस्तेमाल करता है। जब वो गैस का ज़्यादा इस्तेमाल करता है तो जहाँ आम दिनों में मौसम गर्मा में वो सिर्फ चूल्हों पर इक्तफा कर रहा होता है, तो मौसम सरमा में उसको गैस के हीटर्स, जैसे हमारे सिंध के इलाकों में, हमारे बलूचिस्तान के इलाकों में बहुत शदीद सर्दी पड़ती है, हीटर्स का इस्तेमाल करता है। और कराची जैसे शहर में जहाँ सर्दी इतनी ज़्यादा नहीं होती, फिर भी लाखों गीज़र्स जो हैं वो खोल दिए जाते हैं। ज़ाहिर बात है, जिनके पास गीज़र है वो इसी नहीं लगाया हुआ उन्होंने, जब मौसम सरमा आए तो उसके अंदर वो अपना इस्तेमाल करके आप खुद को गर्म पानी से हासिल कर सके। अब होता क्या है कि जब वो एकदम लोड बढ़ता है, ये 30 लाख कस्टमर है हमारा, उसमें जब 5-7 लाख कस्टमर्स के पास तो डेफिनेटली गैस के गीज़र होंगे। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक हो सकता है इससे ज़्यादा हो। जब वो गैस के गीज़र्स खुलते हैं तो एकदम लोड पड़ता है। लोड से मतलब डिमांड बढ़ जाती है हमारी गैस की, जो गैस चाहिए होती है आवाम को उसमें कई गुना इजाफा हो जाता है। और जैसे ही बलूचिस्तान में सर्दी आती है, वहाँ आ भी चुकी है हल्की सर्दी, और मतलब मज़ीद आगे जाएंगे तो वो नुक्ता इंजमात से पारा नीचे चला भी जाएगा, तो वहाँ पर तो गैस का हीटर उनके लिए इतनी बुनियादी ज़रूरत होता है कि अगर वो ना हो तो वहाँ मौत हो जाती है, शदीद ठठर के लोग मर जाते हैं। तो जो हीटर्स के अंदर गैस इस्तेमाल होती है वो भी बहुत हाई कंजम्पशन होती है, इसी तरह गीज़र में भी होती है। तो हम तो अपने आवाम को ये मशवरा देते हैं तो जो गीज़र्स हैं उसको कराची वाले खासतौर सिर्फ वार्म पे रखें, तो उनका गैस का इस्तेमाल भी कम होगा और बिल भी कम आएगा। लेकिन लोग यहाँ पे हॉट या वेरी हॉट पे लगा देते हैं, इससे तो ज़्यादा होता है। तो ये जो मैं आपको अवामिल बता रहा था कि ये गैस की तलब बढ़ जाती है। अच्छा, रसद, देखिए यहाँ समझने की बात है कि सुई सदरन सिंध और बलूचिस्तान में गैस की सप्लाई का जिम्मेदार है। इसी तरह सुई नॉर्दर्न पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के इलाकों के अंदर इस्लामाबाद में उनकी जिम्मेदारी है। तो जब गैस की रसद है वो हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो गैस मुख्तस की होती है वो हमारे सिस्टम में आती है, इसी तरह सुई नॉर्दर्न के सिस्टम में जाती है। तो जो तलब है हमारी, उससे रसद हमारी बहुत कम है। अच्छा, और ये हर साल कम हो रही है। इसकी वजह यह है कि गैस आती है ज़ेर ज़मीन कुओं से हासिल की जाती है। वो कुएँ कुदरती तौर पर हर साल इन्हितात का शिकार होते हैं, वहाँ पे डिप्लीशन होती है गैस की, और 8 से 10% जो सालाना तौर पे उनमें कमी वाक़ हो जाती है कि आज अगर वो मिसाल के तौर पे कुआं 100, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, 100 आपको क्यूबिक फीट दे रहा है, MMCFD दे रहा है, तो अगले साल जो है वो 90 या 85 पे चला जाएगा। इसी तरह ये रफ्ता रफ्ता पिछले कई सालों में, अगर हम सिर्फ पिछले 3 साल की बात करें तो हमारे सिस्टम में जो मिलने वाली गैस है उसमें से 250 से 300 MMCFD गैस कम हो गई है। जब वो गैस कम हो गई है तो हमारी जो डिमांड है वो तो बढ़ी है और सप्लाईज कम हो गई है, तब इनका जो फर्क है वो बढ़ता जा रहा है। जब फर्क बढ़ रहा है तो इदारे को भी चैलेंजेस आते हैं और आवाम को भी आते हैं, और इदारे को जो चैलेंज आते हैं वो सरमा में बहुत बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो उसकी मैंने आपको वजूहत बताई कि सरमा के अंदर जो है वो गैस की डिमांड यकसर बढ़ जाती है। सिंध के कुछ गैस हमें मजबूरी तौर पे, जो कराची की आवाम की गैस है, वो उठा के हमें अपने बलूचिस्तान के सारिफिन को देनी पड़ती है। मैंने जैसे बताया उनकी ज़िंदगी की बका का एक सवाल खड़ा हो जाता है। तो ये अवामिल हैं जिनको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जहाँ तक बात है घरेलू सार्फिन की जो आपने पूछे, तो घरेलू सार्फिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एक प्रायोरिटी लिस्ट होती है कि गैस पहले अवेलेबल है तो पहले किसको मिलेगी। तो उनकी हमेशा से जो है घरेलू सार्फिन की तरजीह अव्वल रही है, यानी कि गैस
جتنی بھی ہے پہلے ان کو دی جائے گی. اس کے بعد دیگر درجہ بندیاں ہیں جس میں انڈسٹری بھی ہے, پاور سیکٹر بھی ہے, سی این جی سیکٹر بھی ہے. سی این جی سیکٹر تو انفیکٹ سب سے آخری پرائرٹی ہے, یعنی کہ اگر ہمیں کوئی منقطع کرنا پڑتا ہے تو سب سے پہلے ہم سی این جی کے دوستوں سے معذرت کرتے ہیں کہ جی ہمیں آپ کو منقطع کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ سارے عوامل ہیں. پھر یہ قدرتی گیس چونکہ اتنی تیزی سے ختم ہوئی ہے کہ حکومت پاکستان نے کچھ سالوں پہلے RLNG امپورٹ کرنا شروع کر دی. RLNG ایک طرح کی یہی گیس ہوتی ہے, لیکن اس کو ری گیسیفائی کرتے ہیں, سمندر سے ایک ویسل کے طور پہ لایا جاتا ہے یا اس کو ڈاؤن لوڈ کیا جاتا ہے, پھر دوبارہ وہ ویپر کی صورت میں آتی ہے, پھر اس کے بعد یہاں واپس گیس کی صورت میں اس کو کنورٹ کر کے کرتے ہیں. لیکن اس کی کاسٹ اتنی ہائی ہوتی ہے کہ وہ گھریلو صارفین کو نہیں دی جا سکتی, اسی لیے وہ تجارتی صارفین کو اور جو ہمارے صنعتی صارفین ہیں اور پاور سیکٹر ہے ان کو وہ گیس دیتے ہیں تاکہ وہ جو قدرتی گیس ہے جتنی بچی کچی ہمارے پاس ہے وہ ہم اپنے گھریلو صارفین کو دے سکیں. اچھا, رات کو ہم گیس کا وقفہ کرتے ہیں 10:30 سے صبح 6 بجے تک یا 5:30 بجے تک ہم گیس کا ناغہ کرتے ہیں. اس کو گیس لوڈ مینجمنٹ کہتے ہیں ہم. اس لیے یہ گیس کا ناغہ کیا جاتا ہے کیونکہ جو سسٹم میں کمی ہے گیس کی اس کو پورا کرنے کے لیے, اور جو زیر زمین ہمارا گیس کا ایک لائن پیک ہوتا ہے, سسٹم ہوتا ہے, اس کو مینٹین کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو وہ لائن پیک ایک سرٹن لیول سے اگر نیچے چلے جائے گا تو نیچے سسٹم کولیپس کر جائے گا زیر زمین گیس سپلائی کا. صبح ناشتے کے وقت آپ کو گیس کا بہتر پریشر ملتا ہے, اس لیے ملتا ہے کہ رات کو ہم نے جو بند کی ہوتی ہے 8 گھنٹے کے قریب گیس, تو وہ ہماری لائن کا پیک اسٹرانگ ہو چکا ہوتا ہے اور صبح کے وقت ہم دیتے ہیں. اور عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ 10:30 سے صبح 6 بجے تک عموماً گیس کی ضرورت, عموماً سے مطلب میں 90% سے اوپر کی بات کر رہا ہوں, وہاں گیس کی ضرورت نہیں ہوتی, لوگ اپنے چیزوں سے فارغ ہو جاتے ہیں. لیکن فجر کے وقت ہم کہتے ہیں کہ وضو کے لیے چاہیے تو گیزر کھولنے کے لیے ہم وہ گیس اس کو آن کر دیتے ہیں. اچھا, یہ بتائیے کہ جو گیس کی آپ لوڈ شیڈنگ کہہ لیں جو رات 10:30 بجے سے صبح 5:30-6 بجے تک رہتی ہے, تو یہ پورے کراچی یا پورے صدرن جو آپ کا ایریا ہے ساؤتھ کہتے ہیں جس کو, اس پورے میں بند ہوتی ہے؟ پہلے تو میں تصحیح کر دوں, لوڈ شیڈنگ جو ہے نا بیسیکلی پاور کمپنیاں کرتی ہیں, ہم لوڈ کو مینیج کرتے ہیں, لوڈ مینجمنٹ کہتے ہیں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں عوام تک سمجھ میں آئے. جی بالکل, ایک عوامی زبان میں شاید لوڈ شیڈنگ ہی لوگ کہیں گے, لیکن ہماری اصطلاح پاور کمپنی میں ہوتی ہے, ہم اس کو کہتے ہیں کہ لوڈ مینجمنٹ, جتنا لوڈ ہے اسی کو ہم نے مینیج کر کے ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے. وہ لوڈ شیڈنگ والے بھی لوڈ مینجمنٹ کا نام دیتے ہیں, انہوں نے ہماری تقلید کرنا شروع کر دی لگ رہا ہے. اچھا, دوسری بات یہ آپ نے کہا کہ خالی کراچی نہیں, جی یہ کراچی میں نہیں, سندھ اور بلوچستان میں ہمارے میں نے جیسے بتایا 30 لاکھ کسٹمرز ہیں, تو یہ اوور آل سب میں ہوتی ہے, لیکن یہ صرف ڈومیسٹک سیکٹر اور کمرشل سیکٹر میں ہوتی ہے, انڈسٹریل سیکٹر میں نہیں ہوتی. جیسے میں نے آپ کو بتایا نا, انڈسٹریل سیکٹر جو ہے اس کو ہم گیس 24 گھنٹے اس لیے دیتے ہیں کہ وہ ایکسپورٹ کرتا ہے, وہ مہنگی گیس, وہ مہنگی ہے بالکل, RLNG گیس کے اوپر ہوتا ہے, تو ان کا ٹیرف زیادہ ہے کیونکہ ان کی ظاہری بات ایک ترجیحات یہ ہے کہ اگر وہ ایکسپورٹ کمپنی کی اپنی نہیں کریں گے تو ملک کو جو ذریعہ مبادلہ ملتا ہے اس میں کمی ہوگی, اور اس سے ہمارے لیے اقتصادی مسائل جو ہے وہ جنم لیں گے. ہمارا ملک پہلے ایک مالی بحران کا شکار چل رہا ہے, تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ انڈسٹری کے دوستوں کو گیس ہم 24 گھنٹے دیں, کیونکہ ان کے یہاں رات کی شفٹس بھی ہوتی ہیں, رات کو گیس کا استعمال بھی ہوتا ہے. بٹ وہ گیس جو میں نے بتایا یہ وہ گیس نہیں ہے جو قدرتی گیس زیر زمین سے ہم اپنے گھریلو صارفین کو دے رہے ہیں, وہ گیس مہنگی والی گیس ہے جسے RLNG اس کو کہتے ہیں, ری گیسیفائڈ لیکویفائڈ نیچرل گیس RLNG. یہ وہ گیس ہے جو کہ ہم قطر سے بھی امپورٹ کرتے ہیں اور یہ بیرون ملک سے آتی ہے. اچھا, RLNG تو بالکل